वेलकम टू सिंपल लर्निंग। आज हम 31 जनवरी 2021 सीटेट उर्दू पेपर 1 लैंग्वेज 1 की आंसर की देखेंगे, जिसमें सवाल नंबर 91 से 99 तक इबारत पर मबनी सवालात दिए गए हैं। तो हम इबारत नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ आंसर देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सवाल नंबर 91, सूरज की गर्मी की बदौलत समंदरों और दरियाओं का पानी क्या बनकर दोबारा पानी की शक्ल में बरसता है? ऑप्शन है बारिश बनकर, भाप बनकर, बुलबुले बनकर या बुखारात बनकर। सही जवाब है बुखारात बनकर। अगला सवाल है, पानी से भरे नदी नाले किसको जन्म देते हैं? ऑप्शन है एटमी घरों को, बिजली घरों को, तार घरों को या यूरेनियम के घरों को। सही जवाब है बिजली घरों को। अगला सवाल है, टरबाइन किसे कहते हैं? हवा के ज़ोर से घूमने वाला पहिया, या पानी के ज़ोर और ताकत से घूमने वाला पहिया, या हाथ की ताकत से घूमने वाला पहिया, या हाथ की ताकत और हवा के ज़ोर से घूमने वाला पहिया। सही जवाब है पानी के ज़ोर और ताकत से घूमने वाला पहिया। अगला सवाल है, मकनातीसी और तांबे के तारों के सिलसिले को क्या कहते हैं? जनरेटर, रेफ्रिजरेटर, बैरोमीटर या कंडेंसर। सही जवाब है जनरेटर। अगला सवाल है, आजकल सस्ती और भारी पैमाने पर बिजली पैदा करने के लिए किसका इस्तेमाल किया जा रहा है? सही जवाब है एटमी तवानाई यानी यूरेनियम का। अगला सवाल है, जगह की जमा है जगहों। अगला सवाल है, सुख का मुत्तेजात यानी अपोजिट वर्ड है दुख। अगला सवाल है, इंसान की ज़िंदगी में बड़ा आराम, सुख और आसानियाँ किसने फराहम की? हवाई जहाज़ ने, इंटरनेट ने, बिजली ने या कंप्यूटर ने। सही जवाब है बिजली ने। अगला सवाल है, बिजली को बनाने में सबसे ज़्यादा काम कौन करता है? सूरज, चांद, सैयारे या तारे। सही जवाब है सूरज। अब हम सवाल नंबर 100 से 105 तक अशार पर मबनी सवालात देखेंगे। सवाल नंबर 100, शायर के नज़दीक ज़िंदगी किससे इबारत है? एक तड़प से, एक जुनून से, एक दर्द से या एक गम से। सही जवाब है एक तड़प से। अगला सवाल है, तीसरे शेर के पहले मिसरे में शायर को किसके मंजर निगाह में जचते नहीं है? सही जवाब है वहशत के मंजर। सवाल है, शायर ने मंजिल हयात किसको बताया है? अपने महबूब के हुस्न को, अपने महबूब के रह गुज़र को, या अपने महबूब की आंखों को, या अपने महबूब के सरापा को। सही जवाब है अपने महबूब की रह गुज़र को। अगला सवाल है, शमे हरम का नूर भी मेरी डैश में है। झैल में दिए गए लफ्ज़ों में से सही लफ्ज़ भरिए। तो शमे हरम का नूर भी मेरी नज़र में है, सही जवाब है। अगला सवाल है, ज़िंदगी का मुत्तेजात यानी अपोजिट वर्ड है मौत। अगला सवाल है, पहले शेर के दूसरे मिसरे में शायर किसको मुसलसिल सफ़र में बता रहा है? कायनात को, हयात को, सितारों को या सैयारों को। सही जवाब है हयात को। अब यहाँ से उर्दू पेडागोजी पर मबनी सवालात है। सवाल नंबर 106, दर्जे झैल में से कौन कवायद पढ़ाने का एक मौसर तरीका है? ऑप्शन है मिसालों के साथ कवायद के उसूलों की तदरीस, या मतन का तर्जुमा करते हुए कवायद के उसूलों की तदरीस, या कवायद की मखसूस किताब की मदद से कवायद की तदरीस, या कवायद के उसूलों की दरियाफ्त में माविन सियाक में कवायद की तदरीस। सही जवाब है मिसालों के साथ कवायद के उसूलों की तदरीस। अगला सवाल है, पहले शेर के दूसरे मिसरे में शायर किसको मुसलसिल सफ़र में बता रहा है? कायनात को, हयात को, सितारों को या सैयारों को। सही जवाब है हयात को। अब यहाँ से उर्दू पेडागोजी पर मबनी सवालात है। सवाल नंबर 106, दर्जे झैल में से कौन कवायद पढ़ाने का एक मौसर तरीका है? ऑप्शन है मिसालों के साथ कवायद के उसूलों की तदरीस, या मतन का तर्जुमा करते हुए कवायद के उसूलों की तदरीस, या कवायद की मखसूस किताब की मदद से कवायद की तदरीस, या कवायद के उसूलों की दरियाफ्त में माविन सियाक में कवायद की तदरीस। सही जवाब है मिसालों के साथ कवायद के उसूलों की तदरीस। सवाल है, समाजी तामुल के तस्वुर का ताल्लुक किससे है? पाणिनी, स्किनर, वाइगोर्स्की या कोलबर्ग। सही जवाब है वाइगोर्स्की। सवाल नंबर 108, दर्जे झैल में से कौन बच्चों के ज़बान के इक्तिसाब में माविन होता है?
صحیح جواب ہے گھر اور اس کے آس پاس بڑوں کی باتوں کو سننا۔ اگلا سوال ہے بچے فطری انداز میں زبان کا اکتساب کرتے ہیں اگر انہیں روبرو کیا جائے ایک وقت میں صرف ایک زبان کے، یا ارد گرد موجود ایک سے زائد زبان کے، یا صرف الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا کے، یا کسی زبان کے قواعدی ساخت کے۔ صحیح جواب ہے ارد گرد موجود ایک سے زائد زبان کے۔ اگلا سوال ہے درج ذیل میں سے کون متن کے مطالعے کے لیے سب سے اہم ہے؟ متن کے ہر لفظ کو پڑھنا، اعراب پر توجہ مرکوز کرنا، یا تحریر کردہ متن کے معنی معلوم کرنا، یا صحیح تلفظ کے ساتھ بآواز بلند پڑھنا۔ تو صحیح جواب ہوگا تحریر کردہ متن کے معنی معلوم کرنا۔ اگلا سوال ہے درج ذیل میں سے کون زبان کی تدریس کے مقاصد میں شامل نہیں ہے؟ آپشنس ہے سمجھ کر پڑھنے کی صلاحیت، یا کوشش سے خیالات کا اظہار، یا جو کچھ سن رہے ہیں اس کو سمجھنے کی مہارت، یا مربوط تحریر کو فروغ دینا۔ صحیح جواب ہے مربوط تحریر کو فروغ دینا۔ اگلا سوال ہے صوتیاتی آگاہی زیادہ تر متعلق ہوتی ہے سننے کی صلاحیت سے، بولنے کی صلاحیت سے، پڑھنے کی صلاحیت سے، یا لکھنے کی صلاحیت سے۔ صحیح جواب ہے پڑھنے کی صلاحیت سے۔ اگلا سوال ہے نوم چومسکی کا ماننا ہے کہ بچوں میں زبان کی قدرتی مہارت ہوتی ہے، یعنی اس کے اکتساب کی، نقل کی، تبدیلی کی، یا ترجمے کی۔ صحیح جواب ہے اکتساب کی۔ اگلا سوال ہے زبان کی مہارتوں کی تدریس ہونی چاہیے نقل کے ذریعے، الگ تھلگ، تفصیلی وضاحت کے ذریعے، یا ایک مربوط انداز میں۔ صحیح جواب ہے ایک مربوط انداز میں۔ اگلا سوال ہے استانی ابتدائی درجات کے طلباء کو کچھ تصویر بنانے اور ان میں رنگ بھرنے کے لیے کہتی ہے، اس طرح وہ کلاس میں خاموشی بنائے رکھنے کے لیے طلباء کو مصروف رکھتی ہے، یا لطیف حرکی مہارت کو فروغ دے رہی ہے، یا ابھرتے فنکار بچوں کو موقع فراہم کر رہی ہے، یا بچوں کو صرف کام میں شامل کر رہی ہے۔ صحیح جواب ہے لطیف حرکی مہارت کو فروغ دے رہی ہے۔ سوال نمبر 116 درج ذیل میں سے کون سا عمل زبان کے بولنے کی مہارت کو فروغ دینے میں سب سے زیادہ معاون ہوں گے؟ انفرادی اور اجتماعی طور پر نظموں کو پڑھنا، یا رول پلے میں شرکت، یا درسی کتاب کے کسی سبق کا استاد کے بعد اجتماعی طور پر پڑھنا، یا استاد کے بعد اجتماعی طور پر نظموں کے صحیح تلفظ کی مشق کرنا۔ صحیح جواب ہے رول پلے میں شرکت۔ اگلا سوال ہے تیسری جماعت کا استاد طلباء سے کہانی کو اس ترتیب سے بیان کرنے کے لیے کہتا ہے جیسا کہ سبق میں دیا گیا ہے۔ یہ سرگرمی معاون ہوں گی عبارت کو سمجھ کر پڑھنے میں، یا قابل فہم مواد میں، یا لکھنے کی مہارت کے اضافے میں، یا طلباء کے بات کرنے کے وقت کے اضافے میں۔ صحیح جواب ہے عبارت کو سمجھ کر پڑھنے میں۔ اگلا سوال ہے دوسری جماعت کا استاد کلاس روم میں رکھی ہوئی چیزوں پر پرچیاں چسپاں کر دیتا ہے۔ تحریر کردہ لفظ اصل چیز سے مربوط کرنے میں طلباء کی مدد کرتے ہیں۔ اس طرح کی سرگرمیاں طلباء کی کس صلاحیت کو نکھارنے میں بھی معاون ہوتی ہے؟ قواعد، تحریری مہارت، ذخیرہ الفاظ، یا لکھاوٹ؟ صحیح جواب ہے ذخیرہ الفاظ۔ اگلا سوال ہے درج ذیل میں سے کون بچے کی لسانی مہارت کی جانچ میں کم مؤثر ہے؟ کہانی سنانا، کہانی لکھنا، یا کسی حادثے کو بیان کرنا، یا املا؟ صحیح جواب ہے املا۔ اگلا سوال ہے درج ذیل میں سے کون سا سوال بچوں کی زبان کی صلاحیت کے اضافے میں سب سے زیادہ معاون ہوگا؟ صحیح جواب ہے اپنی پسندیدہ کتابوں میں سے کسی ایک کا نام۔